अस्सलाम वालेकुम सेहत जहां यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, अगर आप एक चम्मच कद्दू के बीज का रोजाना इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपकी स्पर्म की तादाद बहुत तेजी से बढ़ने लगेगी। आपके निजी हिस्से के अंदर तनाव अज़ूए तनासुर आना शुरू हो जाएगा। आपका लिपिडों का मसला दूर हो जाएगा, यानी काम की ख्वाहिश और हौसला अफजाई में 10 गुना इजाफा हो जाएगा। आपकी जलपन जैसी बीमारियां दूर होना शुरू हो जाएंगी और आपके जिनसी टाइमिंग इम्प्रूव होना शुरू हो जाएगी। आपका तनाव की सतह कम होना शुरू हो जाएगी, यानी परेशानी, तनाव, चिड़चिड़ापन दूर होना शुरू हो जाएगा। आपकी हड्डियों के अंदर जान आ जाएगी, आपकी हड्डियां बहुत मजबूत हो जाएंगी। आपके जिस्म के अंदर से थकावट, कमजोरी, सुस्ती दूर होना शुरू हो जाएगी। तो नाज़रीन, इतने सारे फ़वाइद आपको कद्दू के बीज में देखने को मिलेंगे, लेकिन इसके इतने फ़वाइद उठाने से पहले आपको कद्दू के बीज का इस्तेमाल सही तरीके से करना आना चाहिए। जब आप कद्दू के बीज का इस्तेमाल दुरुस्त तरीके से और सही वक्त पर करेंगे और इसके अंदर दुरुस्त चीज को मिलाकर करेंगे तो आप अपनी 1000 किस्म की बीमारियों को जड़ से ठीक कर सकेंगे। आपको जिनसी ताकत बढ़ाने की दवाइयों की जरूरत नहीं होगी। तो आज हम इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं कि कद्दू के बीज यानी पंपकिन सीड को इस्तेमाल करने से हमारे जिस्म के अंदर क्या क्या सुपर फायदे देखने को मिलते हैं। दूसरे नंबर पर आपको ये बताऊंगी कि कद्दू के बीज के अंदर कौन सी एक चीज है जो आपको मिलाकर इस्तेमाल करनी है और बेहद जरूरी है। तीसरे नंबर पर आपको ये बताऊंगी कि कद्दू के बीज का इस्तेमाल ब्लड प्रेशर और शुगर वाले मरीज के लिए रामबाण क्यों समझा जाता है। फोर्थ नंबर पर आपको ये बताऊंगी कद्दू के बीजों का इस्तेमाल किए जाने का सही तरीका क्या है और इसको इस्तेमाल करने का सही वक्त क्या है। कौन कौन लोग हैं जो इसका इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तो मजमूई वीडियो में हम यही बात करेंगे, तो वीडियो का एक भी पार्ट स्किप ना करिए और ना ही काट काट कर देखिए, वीडियो को एंड तक जरूर वॉच करिए, क्योंकि आधा अधूरा इल्म जहर का काम करता है। तो आप अपनी अच्छी सी मिकदार को समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर वॉच करें। तो वीडियो शुरू करने से पहले सेहत जहान यूट्यूब चैनल को जल्दी से बेल आइकन प्रेस करके जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को लाइक जरूर करें। ज़हन में किसी भी तरीके का कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जाकर आप मुझसे पूछ सकते हैं, इसका जवाब आपके पास जरूर पहुंच जाएगा। आइए चलते हैं इस प्यारी सी वीडियो की तरफ और जानते हैं कि कद्दू के बीज को इस्तेमाल करने से हमारे जिस्म के अंदर क्या क्या सुपर फायदे देखने को मिलते हैं। जिसमें सबसे पहले नंबर पर सबसे ज्यादा पावरफुल जो कद्दू के बीज को इस्तेमाल करने का फायदा है, कद्दू के बीज के अंदर पाए जाने वाले पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट, जिंक, आयरन जैसे जो अनासर हैं वो मर्दों के प्राइवेट पार्ट के अंदर तनाव और इरेक्शन को बढ़ाने का काम करते हैं। मर्दों के प्राइवेट पार्ट के अंदर से ढीलेपन, सनसनाहट को दूर करते हैं। मर्दों के अज़ूए तनासुल के अंदर शक्ति को बढ़ाते हैं, जिससे आपकी कारकर्दगी 10 गुना बढ़ने लगती है। ये कद्दू के बीज मर्दों के स्पर्म की क्वालिटी प्लस मकदार को बिल्कुल कामिल और दुरुस्त करने का काम करती है, यानी स्पर्म को 60 साल की उम्र में भी देखा जाए, 60 साल की उम्र में भी दही के जैसा गाढ़ा और तीर के जैसा तेज करने में हमारी मदद करता है। स्पर्म सेल को नुकसान होने से बचाते हैं, स्पर्म की मकदार को बेहतर बनाने में हमारी मदद करता है। इन कद्दू के बीजों के इस्तेमाल से मर्दों के लिबिडो का मसला दूर होता है, यानी काम की ख्वाहिश में 10 गुना इजाफा होता है। बीवी या पार्टनर के पास जाने का दिल करने लगता है। आपकी जिनसी सरगर्मी 10 गुना बढ़ने लगती है। इन कद्दू के बीज के इस्तेमाल से मर्दों की प्री मेच्योर इजैकुलेशन यानी कि बहुत जल्दी डिस्चार्ज हो जाना,
ان کی جنسی ٹائمنگ بالکل 0 سیکنڈ ہے، بستر پر جاتے ہی ان کا کام جو ہے وہ تمام ہو جاتا ہے اور چٹکی بجاتے ہی وہ ڈسچارج ہو جاتے ہیں۔ تو ایسے حالات میں آپ کدو کے بیجوں کا استعمال ضرور کریے۔ ناظرین یقین مانیے بستر پر اصلی جادوئی موٹائی اور لمبائی کا ہے۔ تو ناظرین ایسے حالات میں آپ کدو کے بیجوں کا استعمال ضرور کریے۔ نیکسٹ اور سب سے زیادہ پاورفل جو کدو کے بیجوں کو استعمال کرنے کا فائدہ ہے، کدو کے بیجوں کے اندر پائے جانے والے کیلشیم، فاسفورس اور وٹامن ای جیسے جو عناصر ہیں وہ ہمارے جوڑوں کے اندر درد، سوجن کو کم کرنے کا کام کرتے ہیں، ہمارے پٹھوں کو مضبوط بناتے ہیں، عضلات کے اندر سے سختی، اکڑن جکڑن کو دور کرنے میں ہماری مدد کرتے ہیں، ہماری رگوں کو چوڑا کرتے ہیں، ہماری رگوں کے اندر سے بلاکیج کو ہٹانے میں، اعصاب کے اندر سے جنجناہٹ کو دور کرنے میں ہماری مدد کرتے ہیں اور ہماری ہڈیوں کے اندر کیلشیم کو پورا کرتے ہیں اور یہ ہماری ہڈیوں کو مضبوط بناتے ہیں، ہماری مدد کرتا ہے۔ اگلا اور سب سے زیادہ طاقتور یہ کدو کے بیجوں کو استعمال کرنے کا فائدہ ہے۔ کدو کے بیجوں کے اندر پائے جانے والا اومیگا 3، اومیگا 6 اور ہیلدی فیٹ اور میگنیشیم جیسے جو عناصر ہیں وہ ہمارے لیور کو ریڈیوس کرنے کا کام کرتے ہیں، ہماری پریشانی، تناؤ اور چڑچڑے پن کو دور کرنے میں ہماری مدد کرتے ہیں۔ اگر آپ اپنے مائنڈ کو بالکل ریلیکس کرنا چاہتے ہیں، اسٹریس لیول سے بچانا چاہتے ہیں، تو ایسے حالات میں میرے کہنے پر آپ کدو کے بیجوں کا استعمال ضرور کریے۔ اس کے علاوہ کدو کے بیجوں کو استعمال کرنے کے جو فوائد دیکھنے کو ملتے ہیں، جیسا کہ آپ اپنے جسم کی امیونٹی کو بڑھانے کے لیے کدو کے بیجوں کا استعمال کر سکتے ہیں، جسم کے اندر سے تھکاوٹ، کمزوری کو دور کرنے کے لیے، اسٹیمنا کو 10 گنا بہتر بنانے کے لیے بھی آپ کدو کے بیجوں کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اپنے پیٹ کے اندر قبض، گیس، تیزابیت کو دور کرنے کے لیے آپ کدو کے بیجوں کا استعمال کریں۔ اپنے بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ کدو کے بیجوں کا استعمال کریے۔ تو اوورآل اگر بات کریں تو ہماری زندگی کو، ہماری فزیکل لائف کو، ہماری مینٹل ہیلتھ کو بالکل کامل اور درست بنانے کے لیے کدو کے بیجوں کا ایک اہم رول ہے جو ہماری ان تمام بیماریوں کو جڑ سے ٹھیک کر سکیں گے۔ ابھی اس ویڈیو کا سب سے بڑا اور سب سے اہم سوال کہ آپ کو کدو کے بیجوں کا استعمال کس طریقے سے کرنا چاہیے، اس کے ساتھ کون سی ایک چیز ہے جو آپ کو ملا کر استعمال کرنی ہے۔ ناظرین آپ کو 250 گرام کدو کے بیجوں کو لینا ہے، اس کے اندر آپ کو ایک چیز ملانا ہے، وہ ہے گرم مکھانا، وہ آپ کو 250 گرام ہی لینا ہوگا۔ ان دونوں کو آپ کو ایک کڑھائی کے اندر ڈالنا ہے، اوپر سے 4 یا 5 منٹ دیسی گھی ڈال کر ان کو اچھے طریقے سے پکنے دے، روسٹ ہونے دے۔ روسٹ کرنے کے بعد ایک مشین کے اندر ڈالیے اور انہیں پاؤڈر بنا کر ڈبے میں رکھ لیجئے، ایئر ٹائٹ ڈبے میں روم ٹمپریچر پر رکھ لیجئے۔ روز رات کو 1.5 چمچ کو 1 گلاس نیم گرم دودھ کے ساتھ سونے سے پہلے اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ کدو کے بیجوں کو استعمال کرنے سے پہلے آپ کو کچھ چھوٹی چھوٹی چیزوں کا خیال رکھنا انتہائی زیادہ ضروری ہے۔ اگر آپ کو پین، لوز موشن یا الٹیاں لگ رہی ہیں تو ایسے حالات میں آپ کدو کے بیجوں کا استعمال نہیں کریں گے۔ اگر آپ کو ہائپوٹینشن کی پرابلم ہے، یعنی کہ آپ کا بلڈ پریشر آلریڈی لو چلتا ہے، تو ایسے حالات میں آپ اس کا استعمال نہ کریں۔ اینڈ ایسی خواتین، مائیں بہنیں، بیٹیاں جو پریگننٹ ہیں، جو چھوٹے بچوں کو فیڈ کرواتی ہیں، وہ بھی اس کا استعمال ہرگز نہیں کریں گی۔ اس ویڈیو کا سب سے بڑا اور سب سے اہم سوال کہ کدو کے بیجوں کا استعمال بلڈ پریشر اور شوگر والے جو مریض ہیں کس طرح سے کر سکتے ہیں، کر بھی سکتے ہیں یا نہیں، تو دونوں مریض ہی اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ اپنے بلڈ پریشر اور شوگر کے حساب سے اپنی مقدار کو جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں جا کر اپنی ایج، اپنا شوگر، اپنا بلڈ پریشر لکھ کر مجھے بھیجیے تاکہ میں آپ کی
खुराक का तयन कर सकूं। तो नाजरीन, ये कद्दू के बीज का जो मिक्सचर है ये आपके जिनसी हार्मोन्स को बढ़ाने, आपकी जिनसी ताकत को बढ़ाने, आपके लो स्टेमिना को बढ़ाने, आपकी तमाम बीमारियों को जड़ से ठीक करने में अहम किरदार अदा करेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, जल्दी से बेल आइकन प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। इनमें किसी भी तरीके का कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जाकर आप मुझसे पूछ सकते हैं, इसका जवाब आपके पास डेफिनेटली पहुंच जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।